नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरत बकरा। फ़ाइन फिर अगर आमनु वो ईमान ले आए बिमिस्ली मानिंद माँ जिस पर के आमन तुम ईमान लाए हो भी जिस पर फ़क़द इहतदौ तब पस वो हदायत पा लेंगे। वैन और अगर तवल्लौ वो फिर जाएँ फ़इन्ना मा तस्वा इसके नहीं हम वो फ़ी शिकाकिन ज़िद में हैं। फसयकफ़ीकहुमुल्लाहु तो बस काफ़ी है अल्लाह। वहुवा वही समीउन बहुत ज़्यादा सुनने वाला, अलीम और बहुत ज़्यादा जानने वाला है। बेशक अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान वालों, अगर ये लोग तुम्हारी तरह ईमान ले आएँ, यानी बनी इसराइल के बारे में बात की जा रही है, यहूद और नसारा के बारे में, कि अगर वो तुम्हारी तरह ईमान ले आएँ, यानी बिला तफरीक हर नबी को तस्लीम करें और हर नबी की लाई हुई शरीयत पर ईमान ले आएँ, तो फिर ये हदायत पा सकते हैं। किसी नबी को मानना और किसी को ना मानना ये ईमान नहीं, बल्कि गुमराही और कुफर है। बहुत अहम बात हमें यहाँ से पता चल रही है कि कहा तो ये बेशक यहूद और नसारा को कहा जा रहा है, मगर हम हर आयत को अपने ऊपर लेंगे इसलिए कि कहीं ये समझकर हम ना छोड़ दें कि क्योंकि ये बनी इसराइल की बात कही जा रही थी, शायद ये उनके लिए ही थी, मगर जो सारे का सारा कुरान हम मुस्लिमों के लिए है, हम मोमिनों के लिए है। और अगर हम हर आयत को अपने ऊपर लेंगे तो ही हम जो है वो उस पर अमल कर सकेंगे। तो बिला तफरीक तमाम नबियों को मानना, तमाम किताबों और सहीफ़ों पर ईमान रखना कि वह अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा है, मगर अमल जैसे मैंने पहले आपसे शेयर किया कि अमल जो है वो हम कुरान पर करेंगे। तो पीछे हमने आयत पढ़ी थी, वो कहते थे कि अगर मुसलमानों को कहते थे अगर तुम यहूदी हो जाओ तो हदायत पा जाओगे, और नसारा कहते हैं अगर तुम नसारा हो जाओ तो तुम हदायत पा जाओगे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने बताया कि असल हदायत क्या है कि अगर वो भी इस पर ईमान ले आएँ जैसे तुम ईमान लाए, यानी कुरान पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो वो हदायत पा जाएंगे। ये अल्लाह ताला ने फरमाया। सूरत निसा में फरमाया कि बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों के साथ कुफर करते हैं और चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक करें और कहते हैं हम बाज़ को मानते हैं और बाज़ को नहीं मानते, चाहते हैं कि इनके दरमियान कोई रास्ता इख्तियार करें, ये ही लोग हकीकी काफिर हैं और हमने काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अज़ाब तैयार कर रखा है। और वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए और उन्होंने इनमें से किसी के दरमियान तफरीक ना की, यही लोग हैं जिन्हें वो अनकरीब इनके अजर देगा, और अल्लाह हमेशा से बेहद बख्शने वाला नहायत मेहरबान है। बेशक फरमाया, यानी अगर उन्होंने महज आपकी मुखालफत और दावत में आकर हक़ से रूगर्दानी की तो अल्लाह अपने रसूल से वादा करता है कि वो इनके शर से आपको महफूज रखेगा और इनको मुंह की खानी पड़ेगी। चुनाचे ऐसा ही हुआ, कुछ लोग कत्ल कर दिए गए यहूद में से, और कुछ कैद कर लिए गए और कुछ जिला वतन कर दिए गए, जिसकी वजह से हर तरफ ये तितर बितर हो गए। और ये कुरान अल्लाह के मोजज़ात में से एक मोजज़ा है, जैसा कुरान ने ख़ुद खबर दी थी कि ऐसा ही वक़ूअ पज़ीर होगा। पीछे हम आयात पढ़ रहे हैं। सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि बनु कुरैज़ा ने जब साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु जो उनके हलीफ थे अपना हकम तस्लीम कर लिया, हकम यानी कि वो जो भी फ़ैसला करेंगे हम उसको मानेंगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको बुला भेजा। वो एक गधे पर आए और जब मस्जिद के करीब हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार से कहा, तुम लोग अपने सरदार के इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाओ।
پھر ان کو بتایا کہ بنو قریظہ والوں نے آپ کو حکم جو ہے بنا لیا ہے، تو انہوں نے فیصلہ کیا آپ ان کے جنگ کرنے والوں کو قتل کر دیں، یعنی جوانوں کو، اور ان کی اولاد کو قیدی بنا لیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اللہ اور کے فیصلے کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کیا۔ یہ ایک طویل حدیث ہے جس کا یہ تھوڑا ٹکڑا ہے، انشاءاللہ کسی موقع پر اس کو ہم مکمل پڑھیں گے انشاءاللہ۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں بنو نذیر اور بنو قریظہ نے مسلمانوں سے جنگ کی تو بنو نذیر جلا وطن کر دیے گئے اور بنو قریظہ احسان کر کے چھوڑ دیے گئے، لیکن بنو قریظہ نے پھر مسلمانوں سے جنگ کی، جیسے ہم پیچھے آیات میں پڑھ ہیں کہ وہ کیا کرتے تھے کہ ہر وقت وہ ایک عہد کرتے، ایک وعدہ کرتے، مگر پھر اس سے پھر جاتے اس وعدے سے۔ یہاں پر بھی احسان کرتے ہوئے ان کو جب چھوڑ دیا گیا تو لیکن پھر انہوں نے کیا کیا، پھر انہوں نے مسلمانوں سے جنگ کی، تو ان کے مردوں کو قتل کر دیا گیا اور عورتوں، بچوں اور ان کی جائیداد کو مسلمانوں کے درمیان تقسیم کر دیا گیا، سوائے ان بعض لوگوں کے جو پہلے ہی آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مل گئے، تو آپ نے ان کو امن دیا اور وہ لوگ مسلمان ہو گئے۔ ان کے بعد تمام یہودوں جو تھے وہ مدینہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود مدینہ جو تھے ان کو جلا وطن کر دیا اور مدینہ ان کے وجود سے پاک ہو گیا، یعنی یہود کے۔ تو جو ہمارے عمل کے لیے ان آیات میں سے جو آیات اپنے لیے جو ہم نے لینی ہے، عمل کے لیے لینی ہے، کیونکہ ہر آیت میں سے ہم نے اپنے لیے عمل جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ ہمیں اس آیت کا کیا مطلب معنی سمجھ آ رہے ہیں اور اس پر ہم نے عمل کیسے کرنا ہے۔ تو سمجھ یہی آ رہی ہے کہ کسی بھی مسلم کے لیے تمام انبیاء پر ایمان رکھنا، تمام کتابوں کو ماننا کہ ہاں وہ اللہ کی طرف سے نازل کرنا ہے، مگر حکم جو ہے وہ یہ کہ ہم عمل جو ہے وہ قرآن پر کریں گے اور شریعت جو ہے وہ ہماری شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس پر ہم اپنی زندگیاں گزاریں گے۔ تو یہ پھر ہم ہدایت پائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والوں میں شامل فرمائیں اور عمل کرنے والے مومنوں میں شامل فرمائیں، کیونکہ مسلم میں اور مومن میں جو فرق ہے وہ اتنا ہی ہے، جیسا کہ اگر آپ کسی مسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ مسلم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو مانتا ہے، تمام مسلم جو ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ تمام مسلم جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، مگر جو مومن ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو تو مانتا ہے مگر وہ اللہ کی مانتا ہے، یعنی وہ اللہ کے احکام کو مانتا ہے۔ اور جو آپ کو پتہ مسلم کے اوپر جو درجہ ہے وہ مومن کا ہے، اور اگر آپ اوپر والے درجے میں آنا چاہیں نیچے والے درجے سے تو اس کے لیے آپ کو اللہ کی ماننی پڑے گی، اور یہ کچھ مشکل کام نہیں ہے، یہ بہت آسان ہے، ہمارا دین بہت آسان ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ میں تمہارے لیے تنگی نہیں چاہتا، آسانی چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے آسان ہمارے دین کو بنا دیا ان کے لیے جنہوں نے عمل کرنا ہو۔ تو مسلم اللہ کو مانتا ہے اور مومن اللہ کی مانتا ہے، تو خود کو دیکھیں، چیک کریں کہ ہم مسلم ہیں یا مومن ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔